औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं नसीर इलियास और इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं जी मुआशियात क्लास 9 की। और इसका आज हमारे पास है चैप्टर नंबर 3। चैप्टर नंबर 3 के हम इसके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें, ताकि आपको नेक्स्ट जितनी भी नई वीडियो आएंगी आपको साथ साथ मिलती जाएंगी, तो जो आपको एग्ज़ाम्स के दिनों में खास तौर पर बड़ी हेल्पफुल होंगी। तो आइए जी इसको करते हैं स्टार्ट। ये थोड़े से सवाल हैं इसके, इस चैप्टर के, बड़ा अहम चैप्टर है ये आपका। इसको पहले पढ़ते हैं। पहले जी मशकी सवाल आता है इसमें हमारे पास जो चैप्टर के पीछे हैं, उसके बाद जो चैप्टर के अंदर से कुछ सवाल बनने हैं वो बना के आपको दिए जाएंगे। तो तलब की तारीफ कीजिए। पहला सवाल है जी, तलब की तारीफ यूं भी की जा सकती है, तलब से मुराद, ये काट दें बेशक आप, इसको रहने दें। तलब से मुराद शय की वो मिकदार है जो खरीदार मुख्तलिफ कीमतों पर खरीदने के लिए रजामंद हों। तलब की तफाइली मसावा बयान कीजिए। इसकी तफाइली मसावा यूं होगी, क्यू डी इज इक्वल एफ पी। ये पूरी नहीं है, क्यू डी छोटा डी आएगा और इसके बाहर आएगा एफ पी। ये इसकी तफाइली मसावात है, ठीक है जी। अंदर भी छोटा पी आएगा, क्यू डी इज इक्वल एफ पी। यानी कि जो ये जो क्वांटिटी डिमांडेड है ना, वो फंक्शन होता है किसका जी, प्राइस का। क्यू डी इज इक्वल एफ पी, ये इसकी हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी, तफाइली मसावत बन जाएगी इसकी। उसके बाद तलब की लचक से क्या मुराद है? कीमत में तब्दीली के रद्द-ए-अमल के तौर पर मकदार तलब में जो मुतनासिब तब्दीली आती है वो तलब की लचक कहलाती है। कीमत में तब्दीली के रद्द-ए-अमल के तौर पर, मतलब कि जितनी कीमत में तब्दीली होती है उतनी ही तलब में तब्दीली होती है, तो उसको हम तलब की लचक कहते हैं। हत्या तलब का रुझान क्या होता है? हत्या तलब डी डी ऊपर से नीचे दाएं तरफ गिरता है, दाएं तरफ गिरता है, इसलिए ये मनफी रुझान रखता है। कानून तलब में दीगर हालात यकसा रहें से क्या मुराद है? कानून तलब में दीगर हालात बदस्तूर रहते हुए से मुराद कुछ अवामिल को यकसा तस्वर करना है, जिनको मफरूजात कहते हैं। हत्या तलब किस बात की वजाहत करता है? हत्या तलब वजाहत करता है कि जब कीमत गिरती है तो मकदार तलब बढ़ती है, और जब कीमत बढ़ती है तो मकदार तलब गिरती है। इस तरह कीमत और तलब में माकूस यानी कि उल्ट रिश्ता पाया जाता है, और हत्या तलब ऊपर से नीचे बाएं से दाएं जानब गिरता है। ले जी, अब नेक्स्ट जी हमारे पास 6 सवाल तो हो गए मशकी। अब अहम इजाफी तो चैप्टर के अंदर सवाल था वो बनाए गए हैं आपके लिए। आइए जिनको एक एक करके करते हैं। पहला साथ में है जी, तलब तलब का मफहूम बयान करें। किसी शय को खरीदने का इरादा और खरीदने की कुव्वत को तलब कहा जाता है। बस जी। तलब के लिए कितनी शर्तें हैं जी? तलब के लिए बया वक्त 2 शर्तें हैं, शय खरीदने का इरादा और शय खरीदने की कुव्वत। यानी कि अगर आपके पास एक अगर चीज़ पूरी हो रही दूसरी पूरी नहीं है तो फिर तलब नहीं होगी। फर्ज करें आपके पास पैसे हैं लेकिन आपकी नीयत नहीं है चीज़ खरीदने की, तो आप ये तलब नहीं होगी। तो यहाँ फिर अगर आपका इरादा है, जैसे मैं चाहता हूँ मैं एक आईफोन लूँ 14 प्रो मैक्स, ये मेरी ख्वाहिश है, ठीक है जी, मैं लूँ, लेकिन मेरे पास कुव्वत खरीद नहीं है, तो ये मेरी तलब नहीं होगी, ये मेरी ख्वाहिश ही रह जाएगी। इसी तरह यही है। तो कानून तलब की तारीफ बयान करें। कानून तलब है जी, ये अगर दीगर हालात बदस्तूर रहते हुए अगर किसी चीज़ की कीमत बढ़ती है, कोई चीज़ की कीमत बढ़ जाती है, उसकी तलब सुधर जाती है। अगर किसी चीज़ की कीमत कम हो जाए तो उसकी तलब फैल जाती है, यानी कि बढ़ जाती है। ये तो पूरी दुनिया में लागू होता है। तो जो चीज़ महंगी होती है वो कम बिकती है, जो चीज़ सस्ती होती है वो ज़्यादा सेल होती है। कानून तलब के मफरूजात कौन से हैं जी? कानून तलब के मफरूजात दर्ज है ना जी, सारफ या खरीदार की आमदनी, मुतबादल एशिया मौजूद ना हो, पसंद और फैशन। ज़्यादा लचकदार तलब की तारीफ बयान करें। जब कीमत में मामूली तब्दीली से तलब में ज़्यादा तब्दीली हो तो तलब ज़्यादा लचकदार होती है। कम लचकदार तलब की तारीफ बयान करें। जब कीमत में ज़्यादा तब्दीली से तलब में कम तब्दीली हो तो तलब कम लचकदार होती है। गैर लचकदार तलब की तारीफ करें। जब कीमत तो तब्दील हो लेकिन तलब में कोई तब्दीली ना आए तो तलब गैर लचकदार होती है। घटिया अशिया कौन सी होती हैं?
یہ وہ اشیاء ہوتی ہیں جن کو کم درجے کی حامل سمجھا جاتا ہے۔ ان اشیاء کی قیمت اگر گر جاتی ہے تو صارف ان کو زیادہ مقدار میں نہیں خریدتا، لہذا ان اشیاء پر قانون طلب لاگو نہیں ہوتا۔ گفن اشیاء کون سی ہوتی ہیں جی؟ گفن اشیاء کا تصور پروفیسر گفن نے پیش کیا۔ ان اشیاء پر بھی قانون طلب لاگو نہیں ہوتا، مثلا گندم کے مقابلے میں جو ایک ادنیٰ شے ہے، اگر جو کی قیمت کم ہو جائے تو لوگ اس کی طلب بڑھانے کی بجائے گندم کی کچھ زیادہ مقدار خرید لیں گے اور جو کی طلب میں اضافہ نہیں ہوگا۔ نارمل اشیاء کن اشیاء کو کہتے ہیں جی؟ بہت سی اشیاء کی مقدار طلب آمدنی کے بڑھنے سے بڑھ جاتی ہے، مثلا لباس کی خریداری آمدنی کے بڑھنے سے بڑھ جاتی ہے۔ ایسی اشیاء جن کی مقدار طلب آمدنی کے بڑھنے سے بڑھ جاتی ہے تو ان کو نارمل اشیاء کہتے ہیں۔ اشیاء کی اقسام کے نام لکھیں۔ اشیاء کی تین اقسام بیان کریں جی۔ یہ اشیاء کی تین اقسام ہیں، ایسے کر لیتے ہیں۔ یہ ہے جی نامل بدل اشیاء یہ ہوتی ہے کہ جو ایک دوسرے کی جگہ پہ یوز ہو جاتی ہیں، جیسے کوک اگر آپ لینے گئے ہیں، کوک نہیں ملی تو آپ اس کی جگہ پہ پیپسی لے لیتے ہیں۔ چائے کی پتی آپ لینے گئے ہیں تو ایک اگر چائے کی پتی نہیں ملی تو اس کی جگہ پہ آپ دوسری پتی یوز کر سکتے ہیں۔ تکمیلی اشیاء یہ ہوتی ہیں جو ایک چیز کے بغیر دوسری پوری نہیں ہوتی۔ اس میں ہمارے پاس آ جاتا ہے بیٹ اور بال۔ اگر آپ کا بیٹ ہے بال نہیں ہے تو بیٹ بھی کسی کام کا نہیں ہے۔ موٹر سائیکل ہے پٹرول نہیں ہے تو کسی کام کی نہیں ہے موٹر سائیکل، یہ چیز ہے۔ پین ہے انک نہیں ہے تو وہ بھی کسی کام کا نہیں ہے۔ خود مختار اشیاء یہ ہوتی ہیں جو سنگل ہی یوز ہوتی ہیں، جس کا دوسرے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ جیسے کمپیوٹر ہے تو سنگل ہینڈ یوز ہوگا، موبائل سنگل ہینڈ یوز ہو رہا ہے، اس کے ساتھ کوئی اور چیز نہیں آپ کو چاہیے ہوتی۔ نمل بدل اشیاء آگے تعریف آ گئی ہے۔ نمل بدل اشیاء کی قسم میں اگر ایک شے کی قیمت چڑھتی ہے تو اس کی متبادل شے کی طلب میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ مطلب ایک چیز اگر مہنگی ہوتی ہے تو اس کے ساتھ جو استعمال ہونے دوسری چیز ہے وہ بکنا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر بکرے کے گوشت کی قیمت چڑھے گی تو مرغی کے گوشت کی مقدار طلب بڑھے گی۔ یہاں مرغی کا گوشت بکرے کے گوشت کا متبادل ہے اور سستا ہے۔ تکمیلی اشیاء کیا ہوتی ہیں جی؟ تکمیلی اشیاء کی قسم میں اگر ایک شے کی قیمت چڑھتی ہے تو اس کے ساتھ استعمال ہونے والی دوسری شے کی مقدار طلب گرتی ہے۔ اگر ٹینس بال کی قیمت چڑھے گی تو ریکٹس تو ٹینس ریکٹ کی مقدار طلب گرے گی۔ اگر فرض کریں جی بال ہی مہنگا ہو گیا ہے، بال آپ کی قوت خرید سے باہر ہو گیا، نہیں آپ کو یہ نہیں کہ خرید پا رہے تو ٹینس لوگ نہیں خریدیں گے۔ تو جب ٹینس کی جو ہے سیل کم ہو جائے گی تو آٹومیٹیکلی اس کی جو ہے نا قیمت ذرا کم ہی ہونی ہے۔ بال نہیں، بال اگر مہنگا ہوگا تو آٹومیٹیکلی اس کی طرف گرنی ہے، ٹھیک ہے، یہ چیز ہے۔ خود مختار اشیاء کی قسم میں ایک شے کی قیمت میں اضافے سے کسی دوسری خود مختار شے کی مقدار طلب میں تبدیلی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے جی۔ ایک چیز جتنی مرضی مہنگی ہو جائے دوسری کو اس کے ساتھ کوئی اثر نہیں ہوتا، کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر کمپیوٹر کی قیمت بڑھنے سے گاڑی کی مقدار طلب پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ یہ اس کے 20 ہی شارٹ کوئسچن بنے ہمارے پاس چیپٹر نمبر جو 3 ہے اس کے۔ اس کے علاوہ چیپٹر 1 اور 2 ہم آلریڈی کر چکے ہیں، ان کے بھی آپ کر سکتے ہیں جا کے چیپٹر میں یاد، اور ان کے MCQs بھی آپ کو ملیں گے، لانگ کوئسچن بھی ملیں گے۔ چینل کو بس سبسکرائب کر لیں، اس کا بیل آئیکن آن کر لیں تاکہ آپ کو ساری ویڈیو ملتے جائیں، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔